अस्सलाम वालेकुम। क्या कभी आपने सोचा है कि ये लंबी रातें, ये बेवजह की बेचैनी और ये दिल की गहराइयों में उठने वाला दर्द आखिर कहना क्या चाहता है? क्या ये महज एक ख्याल है या फिर उसके पीछे कुदरत का वो अजीम निज़ाम छुपा है जो लफ्ज़ों का मोहताज नहीं होता? हम अक्सर तन्हाई में बैठकर ये सवाल करते हैं कि जिस इंसान को हम याद कर रहे हैं, क्या वो भी हमारे बारे में सोच रहा होगा? क्या उसके दिल में भी वही तड़प होगी जो हमारे वजूद को पिघला रही है? याद रखिए कि अल्लाह ताला ने कायनात में किसी भी चीज़ को फजूल पैदा नहीं किया और ना ही इंसान के दिल में कोई एहसास बिला वजह पैदा होता है। अगर आपके अंदर किसी की कमी महसूस हो रही है, तो यकीन जानिए कि दूसरी तरफ से भी पुकार आ रही है। ये राब्ता जिस्मानी नहीं बल्कि रूहानी है और रूहानी राब्ते कभी फासलों के मोहताज नहीं होते। अल्लाह पाक कुरान करीम में फरमाता है, वो जो दिलों के भेद जानता है। जब वो रब आपके आंसू देख रहा है, तो वो उन दुआओं को भी सुन रहा है जो अब तक आपकी ज़ुबान पर नहीं आई। आपकी मोहब्बत अगर पाकीज़ा है तो वो मुकद्दर ज़रूर बनेगी, क्योंकि पाकीज़ा चीज़ें हमेशा अपने असल की तरफ लौटती हैं। इस सफ़र में सब्र सबसे बड़ी ताकत है। वो सब्र जो इंसान को टूटने नहीं देता, बल्कि उसे इस यकीन पर कायम रखता है कि मोज़े सिर्फ़ गुज़रे हुए वक़्त की बात नहीं, बल्कि मोज़े आज भी होते हैं। उन लोगों के लिए जो अल्लाह की रस्सी को मज़बूती से थाम लेते हैं। आपको इस वक़्त जो दुःख महसूस हो रहा है, वो दरअसल आपके वजूद की सफाई है, ताकि जब वो खुशी आपके पास आए, तो आप उसे सँभालने के काबिल हों। आपकी रूह इस वक़्त एक ऐसे इम्तिहान से गुज़र रही है, जहाँ हर गुज़रता लम्हा आपको आपकी मंज़िल के करीब कर रहा है। कायनात के फरिश्ते उन दुआओं को ऊपर लेकर जा रहे हैं जो आपने सजदों में छुपा रखी थी। कभी मायूस मत होना, क्योंकि मायूसी कुफर है और यकीन ही वो रास्ता है जो नामुमकिन को मुमकिन के करीब लाता है। आज हम इस खामोश गुफ्तगू की तरफ जा रहे हैं जो रूहों के दरमियान होती है। वो 5 गैर महसूस तब्दीलियां जो आपके वजूद में उस वक्त पैदा होती हैं जब कोई आपको पूरी शिद्दत से पुकार रहा हो। पहली निशानी जो आपको अपने अंदर महसूस होगी, वो एक ऐसी जज्बाती कैफियत है जिसे लफ्ज़ों में बयान करना मुश्किल है। यानी अचानक से आपके मिजाज का बदल जाना। आप अपने कामों में मसरूफ़ होंगे, आपका जहन कहीं और होगा, मगर अचानक आपका दिल एक ऐसे अनजाने दुख या एक ऐसी मीठी तड़प से भर जाएगा जिसका आपके हालिया हालात से कोई ताल्लुक नहीं होगा। ये वो लम्हा होता है जब सामने वाले की तड़प की लहरें आपकी रूह से आकर टकराती हैं। आपको महसूस होगा जैसे आपके इर्द गिर्द की हवा में किसी का एहसास घुल गया हो। ये तब्दीली इस बात की गवाही है कि कहीं दूर कोई शख्स आपका नाम लेकर अल्लाह के सामने रो रहा है। उसकी तड़प इतनी ताकतवर है कि वो ज़मान और मकान के पर्दे चाक करके आपके वजूद को छू रही है। इस वक्त आपका दिल चाहेगा कि आप सब कुछ छोड़कर बस खामोश हो जाएं और उस एहसास को अपने अंदर जज़्ब कर ले। दूसरी बड़ी निशानी आपके जिस्म में होने वाली वो हरारत है जो आपको एक अजीब से तहफ़्फ़ुज़ का एहसास दिलाती है। आपको ऐसा महसूस होगा जैसे किसी ने आपको अपनी पनाह में ले लिया है या जैसे कोई बहुत ही करीबी वजूद आपके बिल्कुल साथ खड़ा है। ये गर्मजोशी दरअसल उस इंसान की सच्ची मोहब्बत की तपश है जो आपके लिए उसके सीने में मौजूद है। जब कोई आपको शिद्दत से याद करता है, तो उसके जज्बात एक तवानाई की सूरत इख्तियार कर लेते हैं जो आपके गिर्द एक आसार बना लेती है। आपको तन्हाई में भी अकेलापन महसूस नहीं होगा, बल्कि एक इत्मीनान सा आपके साथ रहेगा। ये वो वक्त होता है जब आपकी रूह को ये पैगाम मिल रहा होता है कि आप जिसके लिए बेचैन हैं वो आपसे गाफिल नहीं है। तीसरी निशानी आपकी सांसों के तसलसल में आने वाला वो ठहराव है जो आपको किसी गहरी सोच में डुबो देता है। आपको महसूस होगा कि आपकी रूह किसी को जवाब दे रही है।
آپ کی زبان خاموش ہوگی، مگر آپ کے اندر ایک مسلسل گفتگو چل رہی ہوگی۔ آپ کو لگے گا کہ آپ کی روح اس شخص سے وہ سب باتیں کر رہی ہے جو آپ شاید سامنے بیٹھ کر کبھی نہ کر پاتے۔ یہ روحانی مکالمہ اس بات کا ثبوت ہے کہ دو روحیں ایک دوسرے کے ساتھ ہم آہنگ ہو چکی ہیں۔ یہ اشارہ آپ کو یہ امید دیتا ہے کہ آپ کا رشتہ محض دنیاوی نہیں، بلکہ ارواح کے اس عالم سے جڑا ہوا ہے جہاں وعدے کبھی نہیں ٹوٹتے، کیونکہ وہی ہے جو دلوں کو ایک دوسرے کی طرف موڑتا ہے۔ چوتھی نشانی جو آپ کو حیران کر دے گی وہ ہے آپ کی سماعتوں میں ایک ان کہی پکار کا گونجنا۔ کبھی کبھی آپ کا اپنا نام پکارے جانے کا وہم ہوگا، یا آپ کو لگے گا کہ کسی کی آواز آپ کے کانوں کے قریب سے گزری ہے۔ یہ وہم نہیں ہوتا، بلکہ یہ اس انسان کی وہ پکار ہوتی ہے جو اس نے اپنے دل کی گہرائیوں سے نکالی ہوتی ہے۔ جب پکار میں سچائی اور تڑپ شامل ہو جائے، وہ کائنات کے ہر ذرے سے ٹکرا کر آپ تک پہنچتی ہے۔ یہ آواز آپ کو یہ بتاتی ہے کہ فاصلے چاہے کتنے ہی زیادہ کیوں نہ ہوں، آپ کا دل اس شخص کی دھڑکنوں کے ساتھ جڑا ہوا ہے۔ یہ نشانی آپ کو حوصلہ دیتی ہے کہ آپ کا انتظار رائگاں نہیں جائے گا۔ پانچویں نشانی آپ کی آنکھوں میں جھلکنے والا وہ نور ہے جو دعا بن کر بہہ نکلتا ہے۔ آپ کو محسوس ہوگا کہ آپ کا جھکاؤ عبادت کی طرف بڑھ گیا ہے۔ آپ کا جی چاہے گا کہ آپ اپنے رب کے سامنے سجدے میں گرے اور اس انسان کی خیر مانگتے رہیں۔ یہ سب سے بڑی نشانی ہے کہ سامنے والے کی روح آپ کو پکار رہی ہے، کیونکہ سچی محبت ہمیشہ انسان کو اللہ کے قریب کر دیتی ہے۔ جب وہ آپ کو یاد کرتا ہے تو اس کی تڑپ آپ کے دل میں اللہ کے لیے محبت پیدا کر دیتی ہے۔ یہ ایک ایسا خوبصورت دائرہ ہے جہاں محبت اور بندگی ایک ساتھ جڑتے ہیں۔ اگر آپ کے ساتھ یہ ہو رہا ہے تو سمجھ جائیے کہ آپ کا نصیب اب جاگنے والا ہے اور کائنات کے آپ کے ملنے کے اسباب پیدا کرنا شروع کر دیے ہیں۔ اختتام میں بس میں آپ سے یہی کہوں گی کہ اپنی اس خاموش تڑپ کو کبھی بوجھ نہ سمجھیں۔ یہ تڑپ دراصل وہ روشنی ہے جو آپ کو اندھیروں میں راستہ دکھاتی ہے۔ اگر آج آپ کی آنکھیں نم ہیں اور دل بوجھل ہے، تو یاد رکھیے کہ کائنات کا مالک آپ کے ہر آنسو کا حساب رکھ رہا ہے۔ وہ رب جو بن مانگے نوازتا ہے، وہ بھلا اس پکار کو کیسے رد کر سکتا ہے جو سجدوں میں تڑپ بن کر نکلی ہو۔ اپنی محبت کو دعا کے سانچے میں ڈھال لیں، کیونکہ دعا وہ واحد راستہ ہے جو تقدیر کے لکھے کو بھی بدلنے کی طاقت رکھتا ہے۔ کبھی خود کو تنہا نہ سمجھیں، کیونکہ روحوں کے اس سفر میں فرشتے آپ کے گواہ ہیں اور اللہ آپ کا نگہبان ہے۔ آنے والا وقت آپ کے لیے وہ خوشخبریاں لے کر آئے گا جس کا آپ نے کبھی تصور بھی نہیں کیا ہوگا۔ آپ کا صبر ہی آپ کی وہ جیت ہے جو دنیا کی ہر طاقت پر بھاری پڑ جائے گی۔ جب دو روحیں اللہ کے حکم سے ایک دوسرے کے لیے تڑپتی ہیں تو پوری کائنات ان کے ملاپ کی سازش کرنے لگتی ہے، اور وہ وقت دور نہیں جب آپ کی یہ بے چینی سکون میں بدل جائے گی۔ یقین رکھیے کہ جس نے دل میں پیاس ڈالی ہے وہی کنویں تک پہنچانے کا راستہ بھی دکھائے گا۔ اپنی ذات کو مضبوط کریں، اپنے ایمان کو تازہ رکھیں اور اللہ کی رحمت سے کبھی مایوس نہ ہوں۔ زندگی بہت خوبصورت ہے اور یہ روحانی رشتے اس کی اصل خوبصورتی ہیں، اور اللہ آپ کے دل کے ویرانے کو خوشیوں سے بھر دے گا اور آپ کو وہ سب عطا کرے جس کی تمنا میں آپ کی روح تڑپ رہی ہے۔ ہم دعا گو ہیں کہ آپ کا یہ سفر اپنی منزل تک پہنچے اور آپ کی محبت کی کہانی ایک ایسی مثال بنے جو دوسروں کے لیے امید کی کرن ہو، انشاءاللہ۔